पेशी किस्मत है दूध का प्याला। किसी मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था। बादशाह बहुत नेक और अपनी राया से बहुत मोहब्बत करता था। एक दिन बादशाह बहुत खुश था। वो नौजवान वजीर की तरफ मुड़ा और मुस्कुराकर पूछा, बताओ तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? वजीर ने जवाब दिया, बादशाह सलामत, मैं आपकी सल्तनत का वजीर हूँ, भला मेरी और ख्वाहिश क्या हो सकती है? बादशाह ने कह कर लगाया और बोला, तुम बताओ बस, अब आपकी की सबसे बड़ी ख्वाहिश बताओ। वजीर घुटनों पर झुका और आजिज़ी से बोला, हजूर, आप जिंदगी की खूबसूरत तरीन सल्तनत के मालिक हैं। मैं जब भी ये सल्तनत देखता हूँ तो मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा होती है कि अगर इस का 10वां हिस्सा मेरा होता तो मैं दुनिया का खुश नसीब तरीन इंसान होता। इसके बाद वजीर खामोश हो गया। बादशाह ने कह कर लगाया और बोला, मैं अगर तुम्हें अपनी आधी सल्तनत दे दूं तो तुम्हारा क्या ख्याल है? वजीर ने घबरा कर ऊपर देखा और आजिज़ी से बोला, बादशाह सलाम, ये कैसे मुमकिन है? मैं इतना खुशकिस्मत कैसे हो सकता हूँ? बादशाह ने फौरन अपने एक खादम को बुलाया और उसे 2 हकामात लिखने का हुक्म दिया। बादशाह ने पहले हुक्म के जरिए अपनी आधी सल्तनत नौजवान वजीर के हवाले करने का फरमान जारी किया। दूसरे हुक्म में बादशाह ने वजीर का सर कलम करने का हुक्म दिया। वजीर दोनों हकामात पर हैरान रह गया। बादशाह ने हकामात पर मोहर लगाई और वजीर की आंखों में आंखें डालकर बोला, तुम्हारे पास 30 दिन है। तुमने इन 30 दिनों में सिर्फ 3 सवालों के जवाब देने हैं। अगर तुम कामयाब होगे तो मेरा दूसरा हुक्म मनसूख हो जाएगा और तुम आधी सल्तनत मिल जाएगी। इसके बरअक्स अगर तुम नाकाम हो गए तो पहला हुक्म खारिज कर। हमारी यहाँ पे वेबसाइट, अगर आप भी इस तरह की खाने की वीडियो बनाना चाहते हैं तो आपको पूरा कंटेंट इस वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा। तो उसके लिए सिंपल मैं आपको यहाँ पे इस वेबसाइट का विजिट भी करवा देती हूँ। तो स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे नीचे आते हैं तो अब यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके अंदर ये जो कहानियाँ हैं, अगर मैं यहाँ पे किसी भी आर्टिकल के ऊपर क्लिक करती हूँ तो आपके सामने जो है ना इस तरीके का आर्टिकल ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से भी रीड कर सकते हैं और यहाँ से भी कहानी जो है ना वो कॉपी करके ले सकते हैं। और अदरवाइज मैं आपको यहाँ पे वापस हम यहाँ पे, तो इसके ऊपर ही बिल्कुल आप वेबसाइट पे आएंगे ना यहाँ पे, तो ऊपर बिल्कुल आपको इमेजेस डाउनलोड और यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है कहानी डाउनलोड। आप यहाँ से पिक्चर भी डाउनलोड कर सकते हैं और कहानी भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर मैं पिक्चर वाली ऑप्शन के ऊपर क्लिक करती हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपके सामने एक आर्टिकल आ जाएगा। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके पास जो है ना कुछ इस तरीके की ऑप्शंस ओपन हो जाएंगी। ठीक है, ये देखें यहाँ पे। उसके बाद आप इस ऑप्शन ये जो एरो वाला है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। ठीक है, अब ये स्क्रॉल डाउन करेंगे तो उस कहानी की सारी पिक्चर मैंने यहाँ पे दी हुई हैं। उसके बाद आप यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इसको आप यहाँ से इजीली डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये आपको डाउनलोड बटन दिया गया, जैसे आप डाउनलोड करेंगे सारी की सारी इमेजेस आपके पास डाउनलोड होके आ जाएंगी। उसके बाद आपने InShot का यूज करते हुए अपनी खुद वीडियो जो है ना वो बना लेनी है। अगर मैं यहाँ पे कहानी की बात करूँ तो यहाँ पे लिखा हुआ है डाउनलोड कहानी, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपको यहाँ पे फर्स्ट वाली ऑप्शन पे आपको कहानी नजर आ जाएगी। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे डाउनलोड कहानी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। वहां पे जो आपने कहानी नंबर 1 लेनी है तो यहाँ ऊपर मैंने लिखा हुआ है पिक्चर के ऊपर भी कहानी नंबर 1 की पिक्चर्स। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखिए कहानी नंबर 1 है। यहाँ पे मैं इसके ऊपर क्लिक कर देती हूँ। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये आपके सामने कुछ PDF में यहाँ से ओपन हो जाएगी। उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये सारी कहानी आपके पास आ जाएगी। तो आप इसको यहाँ से डाउनलोड करके अपनी वॉइस के साथ आप अपनी कहानी बना सकते हैं। तो अगर आप भी इस तरह की जो है ना वो वीडियो बनाना चाहते हैं कहानी की तो आप ये कंटेंट इस वेबसाइट के ऊपर आकर यूज कर सकते हैं। हुक्म के मुताबिक तुम्हारा सर उतार दिया जाएगा। वजीर की हैरत परेशानी में बदल गई। बादशाह ने इसके बाद कहा, मेरे 3 सवाल लिख लो। वजीर ने ना चाहते हुए भी तीनों सवाल लिखना शुरू किए। बादशाह ने कहा, मेरा पहला सवाल यह है कि इंसान की ज़िंदगी सबसे बड़ी सच्चाई क्या है? मेरा दूसरा सवाल यह है कि इंसान की ज़िंदगी का सबसे बड़ा धोखा क्या है? मेरा तीसरा सवाल यह है कि इंसान की ज़िंदगी की सबसे बड़ी कमज़ोरी क्या है? इसके बाद बादशाह ने नगारे पर चोट लगवाई और बुलंद आवाज़ में कहा, तुम्हारा वक़्त अब शुरू होता है। वजीर ने दोनों पुराने उठाए और दोबारा से तोड़
توڑ لگانے لگا دی۔ اس نے اس شام ملک بھر کے دانش پر ادیب، مفکر اور ضمیل لوگوں کو جمع کیا اور ان کے سامنے یہ سوال رکھ دیا۔ ملک بھر کے دانشور ساری رات بحث کرتے رہے لیکن وہ پہلے سوال پر ہی اٹک کر رہ گئے۔ اسی نے دوسرے دن دانشور بڑھا دی لیکن نتیجہ وہی نکلا۔ وہ آنے والے دنوں میں لوگ پڑھاتا رہا مگر اسے کوئی تسلی بخش جواب نہ مل سکا، یہاں تک کہ وہ مایوس ہو کر دارالحکومت سے باہر نکل گیا۔ وہ سوال اٹھائے پورے ملک میں پھرا مگر اسے کوئی بھی ایسا دانشور نہ مل سکا جو بادشاہ کے سوالوں کے جواب دے سکے۔ وہ مارا پھرتا رہا، شہر شہر، گاؤں گاؤں کی آگ جاندار شاہی لباس پھٹ گیا، پگڑی ڈھیلی ہو کر گردن پر لٹکتی جوتے پھٹ گئے اور پاؤں میں چھالے پڑ گئے۔ کسی طرح گزرتے تھے کچھ دن، اسی طرح گزرتے گئے یہاں تک کہ شرط کا آخری دن آ گیا۔ اگلے دن اس نے دربار میں پیش ہونا تھا۔ اب وزیر کو یقین ہو چکا تھا کہ یہ اس کی زندگی کا آخری دن اور کل اس کی گردن کاٹ دی جائے گی، جسم شہر کے مرکزی پل پر لٹکا دیا جائے گا۔ وہ مایوسی کے عالم میں دارالحکومت کی کچی آبادی میں پہنچ گیا۔ آبادی کے سرے پر ایک فقیر کی جھونپڑی تھی۔ وہ گرتا پڑتا اس کی کٹیا تک جا پہنچا۔ اس نے کٹیا کے اندر دیکھا کہ فقیر سوکھی روٹی پانی میں ڈبو کر کھا رہا ہے، ساتھ ہی پیالے کا پیالہ پڑا تھا۔ وہ اس فقیر کا کتا شر کی آواز کے ساتھ دودھ پی رہا تھا۔ فقیر نے وزیر کی حالت دیکھی تو قہقہ لگایا اور بولا، جناب عالی، آپ صحیح جگہ پہنچے ہیں، آپ کے تینوں سوالوں کے جواب میرے پاس۔ وزیر نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، آپ نے کیسے اندازہ لگایا کہ میں کون اور میرا مسئلہ کیا ہے؟ فقیر نے سوکھی روٹی کے ٹکڑے چھابے میں رکھے، مسکرایا اور اپنا پرانیہ اٹھایا اور وزیر سے کہا، یہ دیکھیں، آپ کو بات سمجھ آ جائے گی۔ میں نے آپ کو کیسے پہچانا؟ مزید جھک کر دیکھا اور یہ کہ نیچے شاہی خلقت بھی تھی۔ یہ وہ لباس تھا جو بادشاہ اپنے قریب ترین ادارک بنایا کرتا تھا۔ وہ عائد نے کہا، جناب عالی، میں بھی اس سلطنت کا وزیر ہوتا تھا، میں نے بھی ایک بار آپ کی طرح بادشاہ سے شرط لگانے کی غلطی کر بیٹھا، نتیجہ آپ خود دیکھ لیں۔ میں فقیر کے روپ میں اس جھونپڑی میں فقیر نے اس کے بعد ان کی روٹی کا ٹکڑا اٹھایا اور دوبارہ پانی میں ڈبو کر کھانے لگا۔ وزیر نے دکھتی نہیں سے پوچھا، کیا آپ نے جواب تلاش نہیں کر سکے تھے؟ فقیر نے قہقہ لگایا اور جواب دیا، میرا معاملہ آپ سے مختلف تھا، میں نے جواب ڈھونڈ لیے، میں نے بادشاہ کو جواب بتائے، آدھی سلطنت کا پروانہ پڑھا، بادشاہ کو سلام کیا اور اس کو بیان بھی آگاہ کر بیٹھ گیا۔ میں اور میرا کتا دونوں مطمئن زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ بھی ایک حیرت اور بڑھتی، لیکن یہ کہ آپ مجھے سوالوں کے جواب بتا سکتے ہیں؟ فقیر نے ہاں میں گردن ہلا کر جواب دیا، میں پہلے 2 سوالوں کا جواب بتا سکتا ہوں لیکن آپ کو تیسرے جواب کے لیے تمہیں قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ وزیر نے پاس شرائط ماننے کے سوا اور کوئی چارہ نہ تھا۔ اس نے چاروں نہ چارہ ہاں میں گردن ہلائی۔ فقیر بولا، بادشاہ کا پہلا سوال یہ تھا کہ انسان کی زندگی کی سب سے بڑی سچائی کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ انسان کی زندگی کی سب سے بڑی سچائی موت ہے۔ انسان کوئی بھی ہو، کچھ بھی ہو، اور اس کی سچائی سے بچ نہیں سکتا۔ موت برحق بادشاہ کا دوسرا سوال یہ تھا کہ انسان کی زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ہم میں سے ہر شخص زندگی کو دمائی سمجھ کر اس کے دھوکے میں آ جاتا ہے۔ درحقیقت انسان کی زندگی انسان کا سب سے بڑا دھوکہ ہے۔ فقیر کے دونوں جواب ناقابل ترتیب۔ وزیر اس کے جواب سن کر سرشار ہو گیا۔ وزیر نے اب تیسرے جواب کے لیے فقیر سے شرط فقیر نے قہقہ لگایا، کتے کے سامنے دودھ کا پیالہ اٹھایا، وزیر کے ہاتھ میں دیا اور کہا، میں آپ کو تیسرے سوال کا جواب اس وقت نہیں دوں گا
جب تک آپ یہ دودھ نہیں پی لیتے۔ وزیر کے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ اس نے نفرت سے پیالہ پی زمین پر رکھ دیا۔ وہ کسی قیمت پر کتے کا جھوٹا دودھ نہیں پینا چاہتا تھا۔ فقیر نے کندھا اچکایا، اور وہ سچ ہے جس نے مجھے سلطنت کا پروانہ پھاڑ کر اس کی کٹیا میں رہنے پر مجبور کر دیا تھا۔ میں جان گیا تھا کہ میں جوں زندگی کے دھوکے میں آؤں گا، میں اپنی موت کی سچائی کو فراموش کرتا جاؤں گا، اور میں موت کو جتنا فراموش کرتا رہوں گا، میں اتنا ہی غرض کی دلدل میں دھنستا جاؤں گا۔ مجھے روز اس دکھن میں سانس لینے کے لیے ایک ٹکڑے کی بجائے 2 ٹکڑے تھے، دودھ کے ایک پیالے کی بجائے 2 پیالے، میں ایک کتے کی بجائے 2 کتے تھے۔ وزیر کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ وہ زندگی کے دھوکے میں آ کر غرض کے پیچھے بھاگ رہا تھا اور اپنی موت کو فراموش کر بیٹھا تھا۔ دوستو، یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔